नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 6 सूरतुल माइदा आयत नंबर 35। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीलता वजाहिदू फ़ी सबीलिही लअल्लकुम तुफ़्लिहून। इन्नल्लज़ीना कफ़रू लौ अन्न लहुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन व मिस्लहु मअहू लियफ़्तदू बिही मिन अज़ाबि यौमिल क़ियामति मा तुक़ब्बिल मिनहुम वलहुम अज़ाबुन अलीम। युरीदून अन यख़्रुजू मिनन नारि वमा हुम बिख़ारिजीन मिन्हा वलहुम अज़ाबुन मुक़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल के सबक में अल्लाह ताला ने डाकू की सज़ा का ज़िक्र फरमाया कि अगर दुनिया में कोई बंदा डाका डाल लेता है तो उसकी शरई तौर पर सज़ा क्या होगी। आज के सबक में चोरी की सज़ा का ज़िक्र आ रहा है कि एक बंदा चोरी कर लेता है तो उसकी सज़ा शरई तौर पर क्या होगी। लेकिन डाकू और चोरी की सज़ा के दरमियान में अल्लाह ताला इंसान को तक़वा इख्तियार करने का हुक्म इरशाद फरमा रहे हैं। ये बात समझ लेनी चाहिए कि अल्लाह ताला का इंसान के साथ मोहब्बत और प्यार का अंदाज़ ऐसा है कि कभी अल्लाह की ज़ात इंसान को मोहब्बत भरे अंदाज में नसीहत फरमाते हुए नज़र आते हैं, कभी अल्लाह की ज़ात इसी इंसान की हदायत के लिए अपने अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजते हैं, इसी इंसान की रहनुमाई और हदायत के लिए अल्लाह ताला आसमानी किताबें नाज़िल फरमाते हैं, इसी इंसान की हदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला आखिरी किताब कुरान मजीद को नाज़िल फरमाते हैं ताकि इंसान हदायत हासिल करे, रोशनी हासिल करे और गुमराही जुल्मत से निकल जाए। लेकिन ये इंसान जब इन सब चीज़ों को नहीं समझ पाता और फिर भी अंधेरे और जुल्मत की गहराई के अंदर पिसा रहता है तो फिर अल्लाह की ज़ात उसके लिए क़वानीन भी नाज़िल फरमाते हैं ताकि एक इंसान को सज़ा जारी होने के साथ दूसरे लोगों के लिए इबरत का सामान बन जाए और ये चोर दरवाज़ा, डाकू का दरवाज़ा हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाए। असल ये सारे के सारे मामलात, चाहे वो सज़ा की सूरत में हो, चाहे वो मोहब्बत भरे अंदाज में समझाने की सूरत में हो, ये सब कुछ अल्लाह की ज़ात की इंसान के साथ मोहब्बत की दलील है कि अल्लाह इंसान के साथ बहुत प्यार फरमा रहे हैं। आज के सबक में अल्लाह ताला इंसान को तक़वे का हुक्म इरशाद फरमा रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह से डरो। वो इंसान जिसके दिल के अंदर अल्लाह की ज़ात का खौफ और डर पैदा हो गया वो गुनाहों से बच गया। हर वक्त नेकी का सामना होगा, नेकी के इख्तियार करने की उसको कशिश होगी, उसको ख्याल होगा कि मैंने नेकी इख्तियार करनी। ये तक़वे के फ़वाइद होंगे। आज रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है और रोज़े का भी असल मकसद इंसान को मुत्तकी बनाना है, परहेज़गार बनाना है।
इसके बाद इरशाद फरमाया वब्तगू इलैहिल वसीलता। वब्तगू का माना है तलाश करो, इलैहि उसी अल्लाह की तरफ, अल वसीला वसीला। वसीला का माना क्या है? कुर्ब। उस अल्लाह की ज़ात का कुर्ब तलाश करो। अब कुर्ब कैसे मिलेगा? कुर्ब मिलेगा नेक अमाल करने के साथ, कुर्ब मिलेगा अल्लाह की फरमाबरदारी करने के साथ, कुर्ब मिलता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के साथ। तो जिस इंसान ने अल्लाह की ज़ात का कुर्ब हासिल करना है, उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो नेक अमाल करे, नेक लोगों के साथ उठता रहे, बैठता रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ मोहब्बत का रवैया इख्तियार करे, मोहब्बत भरा अंदाज पेश सामने रखे। जब वो इस अंदाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ मोहब्बत रखेगा और नेक लोगों के साथ मोहब्बत रखेगा, अच्छे और नेक लोगों के साथ उठना बैठना रखेगा, तो ये इंसान अल्लाह के कुर्ब तक पहुँचने का रास्ता इख्तियार कर रहा है। और इसी को अल्लाह ने फरमाया वब्तगू इलैहिल वसीला, अल्लाह तक पहुँचने का और अल्लाह का कुर्ब इख्तियार करने का रास्ता तलाश करो। वसीला, वाव सीन और लाम, वस्ल। और एक होता है वाव स्वाद और लाम। दोनों के मानी के अंदर थोड़ा सा फ़र्क है। वस्ल का माना होता है मिलना, जोड़ना, और जो वस्ल सीन के साथ आता है इसका माना भी होता है जोड़ना, मिलना। लेकिन फ़र्क दोनों के अंदर ये है कि जो वस्ल स्वाद के साथ आता है उसके अंदर मिलना जोड़ना मुतलकन है, चाहे वो मोहब्बत और रग़बत के साथ मिलना हो या मुतलकन हो। और वाव सीन लाम के साथ जब वस्ल आएगा तो इसका मतलब मोहब्बत और रग़बत के साथ मिलना होगा। गोया कि ए इंसान, तू अपना ताल्लुक़ अल्लाह की ज़ात के साथ जोड़ ले, मोहब्बत के साथ, रग़बत के साथ अपने आप को मिला ले अल्लाह की ज़ात के साथ, मोहब्बत और रग़बत के ज़रिए से। ये है वसीला। एक दूसरा माना मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि वसीला जन्नत में एक बहुत बड़ा आला मकाम है जो सिर्फ़ पूरी कायनात में एक ही आदमी को मिलेगा। ये अल्लाह ताला का दिया हुआ बहुत बड़ा इनाम होगा और वो सिर्फ़ कायनात में एक आदमी को मिलेगा। मेरे और आपके प्यारे पैगम्बर सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन इमामुल अंबिया हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वसीला एक आला दर्जा है जन्नत का, जिसके ऊपर और कोई दर्जा नहीं। तुम अल्लाह ताला से दुआ करो कि अल्लाह ताला वो दर्जा मुझे अता फरमा दे। जब हम आज़ान सुनने के बाद उसकी दुआ पढ़ते हैं तो उस दुआ के अंदर हम यूँ दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मा वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीला। ये हम कह रहे हैं कि या ए अल्लाह, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला अता फरमा दे। ये वो वसीला दर्जा है जन्नत का आला तरीन जो कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मांग रहे हैं। वो अल्लाह ताला ने लिख दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, वो मिलकर रहना है। लेकिन जब हम दुआ मांग लेंगे तो हम अपनी मोहब्बत का सबूत दे देंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ कि हुजूर हमने भी वसीले के लिए दुआ मांगी। एक तीसरी तशरीह वसीले के हवाले से,
چونکہ وسیلے کا معنی ہے قرب حاصل کرنا اللہ کی ذات کا، اور اس قرب کے اندر یہ بات بھی داخل ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت، یہ بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ نیک لوگوں کے ساتھ محبت، یہ بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ تو جب ہم نیک لوگوں کی محبت اللہ کی ذات اقدس کے سامنے پیش کریں گے، اس کا نام ہے وسیلہ، جو کہ عرف عام کے اندر کہتے ہیں کہ اللہ کے سامنے وسیلہ پیش کرو، اللہ کے سامنے واسطہ پیش کرو، تو یہ واسطہ اور وسیلہ پیش کرنا بھی جائز ہے۔ یہ کس صورت میں جائز ہے؟ کہ ہم یوں کہیں کہ اے اللہ، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے میری اس دعا کو قبول فرما لے، یہ جائز ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد بارش مانگنے کا موقع ہے اللہ تعالیٰ سے، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے دعا مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان ہمارے پاس موجود ہیں، اے اللہ ان کے وسیلے سے ہمیں بارش عطا فرما دے۔ جائز ہے، ٹھیک ہے۔ بنی اسرائیل میں 3 آدمی سفر کر رہے تھے، دوران سفر ان کو ایک غار کے اندر پناہ لینی پڑی کیونکہ طوفان بہت آ گیا تھا، غار کا پتھر گر گیا، دروازہ بند ہو گیا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کے واقعے کا تذکرہ فرمایا تو وہاں پر بھی یہ بات ملتی ہے کہ ان تینوں بندوں نے جب پتھر کو دھکا لگا کر راستہ کھلوانا چاہا تو پتھر بہت مضبوط تھا، وہ نہیں کھلوا سکے۔ تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے نیک عمل کا واسطہ اور وسیلہ اللہ کی جناب میں پیش کرتے ہیں، اللہ اس کی برکت سے ہمارے لیے راستہ آسان فرما دیں گے۔ چنانچہ انہوں نے، ایک آدمی نے اپنا عمل اللہ کی جناب میں پیش کیا کہ اے اللہ، یہ عمل آپ کو قبول ہے تو اس کے واسطے سے، اس کے وسیلے سے ہمارا یہ راستہ کھول دے، تو اللہ نے کھول دیا۔ دوسرا تیسرا پہ پتھر ہٹ گیا اور وہ باہر نکل آئے۔ لیکن وسیلہ آگے جا کر ایک مقام پر شرک کی صورت بھی اختیار کر لیتا ہے جب اس کی شرائط کو مد نظر نہ رکھا جائے۔ وہ کس صورت میں؟ کہ جب ہم کسی بزرگ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا شروع کر دیں کہ یہ بزرگ سب کچھ کرے گا، یہ اللہ والا ہے، یہی سب کچھ کرے گا، یہ اللہ تعالیٰ سے منوا لے گا خود ہی، یہ شرک بن جاتا ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ جہاں تک بات ڈائریکٹ اللہ کی ذات سے ہو رہی ہے وہ تو ٹھیک ہے، درمیان میں وسیلہ پیش کیا جا رہا ہے یہ ٹھیک ہے، لیکن جب اللہ کی ذات سے ہٹ کر بات کسی بزرگ سے، کسی ولی سے اس انداز سے ہو جائے گی کہ آپ میرا کام کر دیں، بس پھر وہ شرک بن جائے گا، پھر وہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہوگا۔ اسی کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، مشرک کی معافی نہیں ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا وابتغوا الیہ الوسیلہ۔ تیسرا حکم یہ ارشاد فرمایا وجاہدوا فی سبیلہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ یہ اللہ تعالیٰ کا سمجھانے کا انداز ہے۔ پہلے حکم ارشاد فرمایا تقوی اختیار کرو، پھر حکم ارشاد فرمایا وسیلہ اختیار کرو، پھر حکم ارشاد فرمایا کہ جہاد کا راستہ اختیار کرو۔ یہ سب چیزیں اللہ کے قرب کا ذریعہ ہیں، اللہ کے ساتھ محبت بڑھنے کا ذریعہ ہیں۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو ترغیب دینے کے لیے قیامت کے دن کا احوال سامنے رکھا کہ قیامت کے دن کی ہولناکی اس قدر ہوگی کہ ایک کافر بندے کو جب اللہ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا اور اس کے سامنے وہ عذاب رکھا جائے گا
جو اللہ کی ذات اس کو دینے والی ہے، اس عذاب کو دیکھ کر وہ کافر بندہ، اس کے پاس اللہ کی ذات کی طرف سے پوری روئے زمین کے سارے خزانے، جتنے روپے ہیں وہ بھی، جتنا سونا ہے وہ بھی، جتنی چاندی وہ بھی، ہیرے جواہرات سب کچھ وہ بھی، پوری دنیا کے یہ سب کچھ اس کے سامنے رکھ دیے جائیں، اور اس کی طرح کے، اس کی مثل کے اور بھی اس کے برابر رکھ دیے جائیں کہ یہ تمہارے سامنے ہے۔ اب اس عذاب کو دیکھ کر وہ یہ سب چیزیں بدلے میں دینا چاہے کہ یہ بدلہ لے لو اور مجھے عذاب سے نجات دے دو، مجھے عذاب سے چھٹکارا دے دو، اللہ فرماتے ہیں اس کا یہ فدیہ، اس کا یہ بدلہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس بات کی طرف اشارہ دینا چاہتے ہیں کہ یہ دنیا عمل کا مقام ہے جہاں پر کسی نے جو کر لیا بغیر پیسے کے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب کچھ کرنے کی اجازت ہے۔ اب سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، کلمہ طیبہ، ذکر و اذکار، سب کچھ، کوئی پیسہ نہیں لگ رہا، یہاں پر سب کچھ بغیر پیسے کے اللہ کے ہاں قبول ہو رہا ہے، محبت بھی ہو رہی، پیار بھی آ رہا ہے۔ لیکن قیامت کے دن جب اللہ کی طرف سے عذاب کا فیصلہ سنا دیا جائے گا، پھر اس کے بعد اگر کوئی بندہ دنیا بھر کے سارے خزانے اور اس کی مثل اور خزانے بھی اللہ کے دربار میں پیش کرنا چاہے کہ مجھے معافی مل جائے، اللہ فرماتے ہیں قبول نہیں کیا جائے۔ یہ دنیا عمل کا مقام ہے جہاں پر جو کچھ کر لیا وہی قیامت کے دن اس کو فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ان الذین کفروا، بے شک جو کافر لوگ ہیں، لو ان لہم، اگر ہو ان کے پاس، ما فی الارض جمیعا، جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب، ومثلہ، اور اس کے مثل بھی، معہ، اس کے ساتھ، لیفتدوا بہ، تاکہ وہ فدیے میں دے دیں اس کو، تاکہ وہ بدلے میں دے دیں اس کو، من عذاب یوم القیامہ، قیامت کے دن کے عذاب سے، قیامت کے دن کے عذاب کو سامنے رکھ کر اس کو بدلے میں دینا چاہیں تو ما تقبل منہم، یہ ان سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک قسم کا عذاب ہوگا۔ یریدون ان یخرجوا من النار، وہ چاہیں گے کہ یہ نکل جائیں آگ سے، وہ آگ سے نکلنا چاہتے ہیں، وما هم بخارجین منہا، اور وہ اس سے نکلنے والے نہیں ہوں گے۔ فدیہ دے کر، بدلہ دے کر کوئی نکلنا چاہے گا، اللہ فرماتے وہاں سے نہیں نکل پائے گا۔ وما هم بخارجین منہا ولہم عذاب مقیم، اور اس کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کے لیے عذاب ہوگا۔ اس کے بعد اگلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے چور کی سزا کو بیان فرمایا۔ کل کے سبق میں یہ بات گزر چکی تھی کہ 5 قسم کی سزائیں شرعی طور پر ثابت ہیں۔ ڈاکو کی سزا، اگر کسی نے ڈاکہ ڈال دیا تو اس کی سزا یہ ہے، کل کے سبق میں بات گزری کہ اس کا دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں کاٹ دیا جائے گا۔ جو چوری کرتا ہے اس کا دایاں ہاتھ گھٹنے سے کاٹ دیا جائے گا۔ جو زنا کرتا ہے اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کو سنگسار کر دیا جائے گا، پتھر مار مار کر مار دیا جائے گا، اور اگر وہ غیر شادی شدہ ہے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں گے۔ چوتھی سزا، اگر کسی نے کسی کے اوپر زنا کی تہمت لگا دی، الزام لگا دیا، اور وہ اپنے الزام کو ثابت نہیں کر سکا، تو شریعت نے اس کی بھی سزا رکھی کہ تو نے کسی کو بے عزت کیوں کیا، تو نے کسی کی عزت کو خاک میں کیوں ملایا، اس کو سزا ملے گی۔ اس کی سزا ہے شرعی طور پر 80 کوڑے اس کو مارے جائیں گے۔ یہ 4 سزائیں تو قرآن پاک میں مذکور ہیں۔ اور ایک 5ویں سزا کہ جو بندہ شراب پیتا ہے، شراب نوشی کرنے والا،
इसकी शरई तौर पर सज़ा इजमाए सहाबा रिज़वान अल्लाह अलैहिम अजमाइन से साबित है, वो भी 80 कोड़े है कि इसको 80 कोड़े मारे जाएं। आज के सबक में अब चोरी की सज़ा अल्लाह ताला बयान फरमा रहे हैं। वसारी को सारे कहते हैं चोरी करने वाला मर्द, मुज़क्कर का सीगा है। वसारी का तो चोरी करने वाली औरत, अगर मर्द ने चोरी की उसके साथ भी यही सज़ा का मामला होगा, अगर औरत चोरी कर लेती है उसके साथ भी यही सज़ा का मामला होगा। क्या करेंगे? फ़क़्तऊ काट डालो, ऐदियहुमा इन दोनों का हाथ, जज़ाअन सज़ा में। ये कुरान पाक कह रहा है। आज लोगों को सुन के बहुत तकलीफ़ होती है। कल मैंने अर्ज़ कर दिया था कि इस सज़ाओं की वजह क्या है, इतनी सख्त सज़ाएं क्यों रखी गई हैं। और आज अल्लाह ताला ने यहाँ पर भी बयान फरमा दिया, बिमा कसबा, ये तो कमाई है इसकी, ये इसके अपने हाथ की कमाई है जिसकी वजह से आज इसका हाथ काटना पड़ा। ये इसका अपना जुर्म है जिसकी वजह से इसका हाथ काटना पड़ा। नकालम मिन अल्लाह, नकालन कहते हैं ये इबरत की जगह है, ये इबरत का सामान है, ये तंबीह का सामान है। मिनल्लाही, अल्लाह की तरफ से ये तंबीह की जा रही, ये इबरत के लिए पेश किया जा रहा है इसको, ताकि दूसरे लोग चोरी से तौबा ताइब हो जाएं और कोई भी चोरी ना करे। वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, अल्लाह गालिब भी है, हकीम हिकमत वाला भी है। अल्लाह की ज़ात गालिब है, कोई भी उसके सामने कुछ नहीं कर सकता। वो ज़ात हकीम भी है। जब एक हकीम कोई नुस्खा तजवीज़ करता है, कोई बंदा सही माना में दिया हुआ हकीम का नुस्खा उसके ऊपर उंगली नहीं उठाता। अल्लाह फरमाते हैं हम भी हकीम हैं, हमने ये नुस्खा दिया है कि बंदे ने चोरी कर ली तो इसका हाथ काट दो, अगर वो मर्द है तो उसका भी काट दो, औरत है तो उसका भी काट दो। ये अल्लाह की ज़ात हकीम है, उसका नुस्खा है, इसके ऊपर किसको ज़रूरत है कि उंगली उठाए। इसके लिए 4 शर्तें हैं। चोरी के सामान की, जो चोरी हुआ और हाथ काटा जाएगा, कौन से सामान के ऊपर हाथ काटा जाएगा और कौन से ऊपर नहीं काटा जाएगा। सबसे पहली शर्त कि जो माल चुराया है वो किसी दूसरे का हो, इसमें इसका हिस्सा ज़र्रा बराबर भी ना हो, इसके हिस्से का शाइबा भी उसमें ना हो, वो किसी और का है। ये पहली शर्त। दूसरी शर्त, इसने जो माल चुराया है वो महफूज जगह से चुराया हो, वो किसी ने महफूज करके रखा हो, वाकई किसी में ताले में रखा है, संदूक में रखा है, या कोई चौकीदार बैठाया हुआ था वहाँ पहरे के अंदर पड़ा हुआ था, महफूज था माल, वो चुराया इसने। ये शर्त है, क्योंकि अगर कोई गली से उठा के ले गया या गैर महफूज माल पड़ा था उठा के ले गया, उसको चोर तो होगा लेकिन उसके ऊपर ये चोरी की ये सज़ा जारी नहीं होगी, फिर उसको ताज़ीरात की मद में लिया जाएगा और हाकिम और काजी के सवाबदीद पर होगा कि वो उसको जो भी सज़ा जारी कर दें उसके लिए। तीसरी शर्त, बगैर इजाज़त के लिया हो। बाज़ औक़ात यूँ होता है कि इजाज़त देने वाले ने 1 बोरी की इजाज़त दी और उठाने वाला 20 उठा के ले गया, तो ये चोरी तो की इसने, 19 बोरियां चोरी की हैं, लेकिन इसमें इजाज़त का शाइबा पाया गया। लिहाजा अब जो कुरान पाक की सज़ा है हद्द सरका, ये सज़ा इसके ऊपर जारी नहीं होगी, इसके हाथ काटने की। अब काजी के सवाबदीद पर होगा कि वो ताज़ीर की मद में इसको सज़ा जारी फरमाए। चौथी शर्त, वो छुपा कर ले जाए, क्योंकि अगर वो अलानिया तौर पर लेकर जाता है तो ये तो डाका हुआ और डाकू की सज़ा पहले गुजर चुकी। तो ये 4 शर्तें हैं। इसके बाद इसकी और भी तफसील है कि वो कितना माल होगा, किस कदर होगा, ये शरीयत के फ़िक़ह के बहुत बड़े मसाइल हैं, लेकिन यहाँ पर हमें ये 4 शर्तें सामने रख कर
پھر چور کا تعین ہوگا کہ واقعی یہ چور ہے اور اس کے اوپر شرعی طور پر حد جاری کی جائے گی اور اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ فمن تاب من بعد ظلمہ، جس نے توبہ کر لی، من بعد ظلمہ، اپنے ظلم کے بعد۔ یہاں ظلم سے مراد گناہ ہے، یہاں ظلم سے مراد وہ چوری ہے جس کا ذکر پیچھے ہو رہا ہے۔ اپنے اس ظلم، اپنی اس چوری کے بعد وہ بندہ توبہ تائب ہو جاتا ہے، وَأَصْلَحَ، اور اپنی اصلاح کر لیتا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ، اللہ کی ذات اس کو معاف فرما دیتے ہیں۔ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ، اللہ کی ذات اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ کی ذات رحمت اس بندے کی طرف متوجہ ہوتی ہے۔ ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ کی ذات بخشنے والی، رحم کرنے والی ہے۔ الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کیا نہیں تم جانتے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے آسمانوں کی اور زمینوں کی۔ آسمانوں اور زمینوں کی جتنی سلطنت ہے، جتنی بادشاہت ہے، یہ سب اللہ کی ذات کی ہے۔ یعذب من یشاء، وہ عذاب دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، ویغفر لمن یشاء، اور معاف کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ کی ذات ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں پر پچھلی آیت مبارکہ میں توبہ کا ذکر آیا کہ چور توبہ کر لیتا ہے، اور کل کے سبق میں ڈاکو کے بارے میں بھی آیا تھا کہ ڈاکو اگر توبہ کر لیتا ہے، ڈاکو اگر اپنی گرفتاری سے پہلے توبہ کر لیتا ہے تو اس کے اوپر معاملہ یہ ہے کہ اس کے اوپر جو حد جاری نہیں ہوگی، جو شرعی سزا ہے، اس کو وہ معاف ہو جائے گی دنیاوی طور پر۔ لیکن جو چور ہے، یہ اگر توبہ کر لیتا ہے تو اس کی یہ جو معافی کا اعلان اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ، اللہ اس کو معاف کر دیتے ہیں۔ یہ آخرت کی سزا معاف ہوگی، دنیاوی طور پر اس کی سزا معاف نہیں ہوگی، اس کا ہاتھ پھر بھی کاٹا جائے گا چوری کی بنا پر۔ یہ فرق ہے دونوں کی سزاؤں کے اندر۔ ڈاکو کی سزا دنیاوی طور پر معاف ہو جائے گی، اور اس کی چور کی سزا دنیاوی طور پر معاف نہیں ہوگی، اخروی طور پر معاف ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔